हमारे साथ मौजूद हैं सदीक हैदर साहब। आइए हम इनसे पूछते हैं कि ये वेलफेयर बनाने के पीछे इनका मकसद क्या है और क्यों ज़रूरत पेश आई कि इनको ये अदारा बनाना पड़ा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर क्या हाल है सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर क्या वजह है कि आपको ये अदारा बनाना पड़ा, इसके पीछे मकसद क्या है? सबसे पहले जी आप मीडिया वालों का शुक्रिया कि आज आप एक नेक मकसद को प्रमोट करने के लिए तशरीफ़ लाए। एसआर ब्लड बैंक बेसिकली इसको बनाने का मकसद ये था कि जब किसी को ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो जिन लोगों के कोई 10-15 दोस्त 20 दोस्त होते हैं वो तो चले उनको बुला के और बड़ी मुश्किल के साथ ब्लड अरेंज कर लेते हैं, लेकिन जिनके यार दोस्त नहीं होते, जिनके कोई तल्लुकात नहीं होते, वो कोई बजवाज से आता है, कोई किंगरा से आता है, तो उनको जब ब्लड की यहाँ ज़रूरत पड़ती है तो उनको बहुत सी मुश्किलात पेश आती हैं। जब हमने ज़ाती तौर पे मैंने अपने बुज़ुर्गों के लिए ब्लड पे मुश्किलात फ़ेस की, उस वक़्त हम 3 दोस्तों ने बैठ के ये फ़ैसला किया कि हम ब्लड के ऊपर एक ऐसा स्टेट ऑफ द आर्ट इदारा बनाना चाहते हैं जो सियालकोट में उसके साथ की कोई मिसाल ना हो और वहाँ से लोगों को बवक्त ज़रूरत फ्री ब्लड मिल सके, वो वहाँ अपनी मर्ज़ी का ब्लड ले सकें और वहाँ अपना ब्लड डोनेट भी कर सकें। इस ब्लड को बनाने का मकसद, ब्लड बैंक को बनाने का ये मकसद है। सर इधर से कौन कौन से लोग हैं जो मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, किन किन लोगों को इधर फ्री ब्लड मिल सकता है सर? मैं जैसा कि आपके इल्म में है कि मुख्तलिफ़ इदारों के साथ काम करता रहा हूँ, मुख्तलिफ़ तंजीमों के अंदर ज़िम्मेदारियाँ निभाता रहा हूँ जो सारी सोशल वेलफेयर की थी। ब्लड का काम एक मुश्किल तरीन काम है। इसमें जैसे सियालकोट ने अपना एयरपोर्ट बनाया और वो एयरपोर्ट सियालकोट का कहलाता है, फिर हमने अपनी सियालकोट की एयर सियाल बनाई, वो सियालकोट की कहलाती है। हमारा जो मकसद है, जो हमारा हब है, इसको हमने सियालकोट का एक इदारा बनाया है जिसमें सियालकोट के जो नामवर और अच्छी शोहरत के हामिल इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो शामिल हैं। उसके बाद इसमें डॉक्टर्स जो अच्छी शोहरत के हामिल और नेकनामी के हामिल डॉक्टर हैं वो इसके अंदर डॉक्टर्स पैनल के अंदर शामिल हैं। तो हम इसको सियालकोट का एक इदारा बनाना चाहते हैं जिससे सियालकोट का कोई भी शहरी जो ब्लड उसको ज़रूरत हो वो यहाँ से आके ले ले और जो उसके पास अवेलेबल हो वो यहाँ रखवा दे, ताकि एक चेन सिस्टम बन जाए और एक सदका जारी हम अपने लिए बना लें। इसलिए सियालकोट का कोई भी शहरी, ये उसका अपना ब्लड बैंक है, वो यहाँ आके ब्लड डोनेट भी कर सकता है और यहाँ से ब्लड दे भी सकता है। सर ब्लड के हवाले से कोई मुश्किलात जो आपको ब्लड जमा करने में और देने में मुश्किलात आती हों वो कोई? ये भी जैसे मैं आपको बता रहा था कि ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने यतीम बच्चों के ऊपर हम काम करते हैं, स्कूलों में साफ़ पानी के ऊपर काम करते हैं, मेडिकल कैंप्स पे काम करते हैं, बेशुमार चीज़ें हैं जिन पे हम काम करते हैं, बच्चियों की शादियां करवाते हैं। आप यकीन करें ये जो ब्लड का काम है ये इन तमाम जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं उनकी मुश्किलात एक तरफ और इस अकेले प्रोजेक्ट की मुश्किलात एक तरफ है। ये मुश्किल तरीन काम है। ये मुश्किल इस वजह से है कि सबसे पहले जो हमारे नौजवान हैं उनको ये पता ही नहीं, अक्सरियत को, कि अगर आप 6 माह में एक दफ़ा ब्लड देते हैं 18 साल से लेकर 40 साल तक तो आप सेहतमंद रहते हैं, बीमारियों से बचे रहते हैं। उन बेचारों को ये पता ही नहीं होता और वो ब्लड देने की तरफ नहीं आते। एक तो बच्चों को ये बताना और उनको मोटिवेट करना ज़रूरी है ये ब्लड के काम में जो हम अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। और हमारा तकरीबन इस वक्त कोई 300 से 400 मेंबर बन चुका है। लेकिन ये 300-400 मेंबर वाली कहानी नहीं। सियालकोट में जितनी ब्लड की ज़रूरत है, हमारी तरह के 5 और इदारे बन जाए तो फिर भी ये ब्लड की ज़रूरत नहीं पूरी हो सकती। इसलिए मज़ीद नौजवानों को आगे आने की ज़रूरत है। इस इदारे को अपना समझ के ज्वाइन करें। एक चीज़ ये। दूसरा ये है कि इंतहाई अफसोस के साथ ये है कि जब हमें भी ब्लड की ज़रूरत थी तो हमने देखा था कि ब्लड सेल होता है। ये हमारा कलमिया है कि एज़ अ कौम हम इस चीज़ों को हर चीज़ के अंदर ही शायद हमने कोई मुनाफाखोरी देख ली हुई है। हमारी ये ख्वाहिश है कि ब्लड क्योंकि बेचना कानूनी तौर पे गलत है। हाँ, आपके ऊपर ओवरहेड एक्सपेंस हैं, वो कोई भी लेबॉर्ट्री ले सकती है, लेकिन यहाँ तो हमने वो भी फ्री कर दिया है कि अपनी खुशी से आप बॉक्स में डालना चाहें तो वो आपकी खुशी है। लेकिन अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आप ब्लड के बदले में कोई भी ब्लड दे के यहाँ से ब्लड लेके जा सकते। लेकिन वो जो ब्लड बिक रहा है वो इस इदारे को चलने में मुश्किल पेश कर रहे हैं कि ये फ्री क्यों चल रहा है। उनकी काफ़ी ज़्यादा हर्डल्स हमें वो भी बर्दाश्त करनी पड़ रही है। और तीसरा हमारा ये था कि हम ब्लड को जो सेव करने के लिए लैब बनाना चाहते हैं वो हम स्टेट ऑफ द आर्ट बनाना चाहते हैं। उसके लिए हमने तमाम मशीनरी बिल्कुल न्यू परचेज़ की है, कोई पुरानी मशीनरी परचेज़ नहीं की। और अल्लाह ताला उन डोनर्स को जज़ा दे, उनके नाम हमारी वाल में लिखे हुए हैं और अल्लाह करे क़यामत तक जब तक ये इदारा चलता रहेगा उनके नामों के लिए दुआएं जारी रहेंगी कि जिन्होंने हमें ये मशीनें परचेज़ करके दी। हम दोस्तों ने खुद मिल के और डोनर्स ने परचेज़ करके दी। यानी 3 स्टेप हम कवर कर चुके हैं। चौथा एक स्टेप जिसके ऊपर भी काम करना सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि सियालकोट के हॉस्पिटल में रिवाज ये है कि ये बैग वाला ब्लड नहीं लेते। जब भी ब्लड की ज़रूरत पड़ती है डॉक्टर कहते हैं जी फ्रेश डोनर लाएं, जबकि दुनिया भर में ऐसी प्रैक्टिस नहीं है। अगर ब्लड बैंक अच्छा है, उसके जो रेफ्रिजरेटर हैं वो स्टेट ऑफ द आर्ट हैं, तो 23 दिन तक आप एक ब्लड को सेव कर सकते हैं।
تو وہ سیو بلڈ اس جب ڈاکٹر کو اعتماد ہوگا تو پھر وہ لگائیں گے, پہلے ڈاکٹرز کو اعتماد نہیں ہے. وہ انشاءاللہ ہم اس سلسلے میں سیالکوٹ میں کوئی سیمینار بھی کروائیں گے, ڈاکٹروں کو ہم مل بھی رہے ہیں اور آہستہ آہستہ ڈاکٹروں کا اعتماد ہم بحال کر رہے ہیں کہ یہ جو بیگ ہمارے پاس سے آپ کو جائے گا اس کے اوپر ڈیٹ بھی ٹھیک ہوگی اور یہ معیاری بھی ہوگا. تو یہ ہمارا آخری ٹارگٹ ہے. یہ جب ہمارا اچیو ہو جاتا ہے تو الحمدللہ ہم کافی زیادہ جو مشکلات ہیں بلڈ کے حوالے سے ان پہ قابو پا لیں گے, اور پھر جس بندے کو بلڈ کی ضرورت ہوگی وہ اپنی مرضی کا بلڈ لے جائے گا اور جو اس کے پاس اویلیبل ہوگا وہ یہاں دے جائے گا. یہ ایک آخری مشکل جو میں آپ سے بڑی مزیدار شیئر کرنا چاہتا ہوں, ہمارے ساتھ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ بلڈ دینے کے لیے جب ہمارا ڈونر گیا ہے تو جس مریض کو اماں جی کو یا والد صاحب کو دینے گیا ہے ان کے بیٹے پاس کھڑے ہوتے ہیں, اور جب ان سے پوچھتے ہیں کہ اماں جی آپ نے اس بیٹے کا چیک کروایا, تو وہ ان کے الفاظ بڑے مزیدار ہوتے ہیں کہ نہیں انہیں کبھی نہیں دیتا. یعنی وہ جو ڈونرز ہیں یعنی وہ کوئی پروفیشنل تو نہیں, وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے کسی ماں کے بیٹے ہیں اور جا کے کسی کی زندگی بچانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. ہم سب کو ضرورت ہے کہ اپنے بیٹوں کو, اپنے بھائیوں کو اور اپنے سے سٹارٹ کریں, بلڈ ڈونیٹ کرنے کی عادت ڈالیں. ڈاکٹرز کے بقول 18 سال سے لے کے 40 سال تک 6 ماہ میں اگر آپ ایک دفعہ بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں آپ بلڈ پریشر, کینسر, ہیپاٹائٹس کافی بیماریوں سے بچے رہتے ہیں. تو اس لیے میری اپیل ہے کہ سب سے پہلے اپنے خاندان میں چیک کریں, اگر نہیں ملتا تو پھر بلڈ باہر کسی سے مانگیں. سر نوجوان جو ہیں وہ زیادہ تر یعنی کہ آپ والی بات وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی بلڈ دیا ہی نہیں, وہ ہچکچاتے ہیں یا شرماتے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے ان کو بلڈ دینے میں کوئی حرج ہے, کوئی کیا ہوتا ہے؟ ایک مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کسی کو بلڈ نہیں دیتے تو کسی بھی ڈاکٹر سے, یہ میرے ناظرین جا کے کنفرم کر سکتے ہیں کہ 4 ماہ کے سائیکل کے بعد پرانے حلیے آٹومیٹک ختم ہو جاتے ہیں اور بلڈ کے نئے حلیے بنتے ہیں. آپ بلڈ نہیں دیں گے تو بلڈ آپ کا آٹومیٹک ضائع ہو کے نیا بن جائے. تو بہتر نہیں کہ وہ قطرے کسی کے کام آ جائیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے جو ہمارے بھی نبی ہیں اور آپ سب کے بھی نبی ہیں, ان کا فرمان ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو اگر آپ کی وجہ سے ہمارے پاس جو کیس آتے ہیں, میں پچھلے دنوں کا آپ کو کیس بتاتا ہوں کہ میرے پاس ایک دوست کی کال آئی, وہ ہمارا فرسٹ ٹائم اس نے سار کا نمبر لیا تھا. تو اس نے جب ہمیں فون کیا تو اس نے جناب ہمیں کہا کہ میری بیوی کے پیٹ میں 2 بچے تھے, دونوں بچے فوت ہو گئے ہوئے ہیں اور ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ اگر بلڈ نہیں ملے گا تو بیگم کی بھی جان چلی جائے گی. تو صدیق بھائی کہیں سے ہمیں بلڈ ارینج کر دیں. اللہ کا شکر ہے کہ ایک ہمارے دوست انہوں نے حامی بھری اور انہوں نے جا کے بلڈ جب دیا تو اس بندے کے جو رو کے جو اس کا خون تھا وہ میں آپ کو جذبات لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. آپ جب کسی کو بلڈ دیتے ہیں تو اس وقت آپ اس پہ کتنا احسان کرتے ہیں, یہ جب آپ کسی کو دیں گے یا جو لوگ دے رہے ہیں وہی اس کی تمانیت کو محسوس کر سکتے ہیں. آپ ایک دفعہ بلڈ دے کے دیکھیں, جو ٹھنڈک اس کی ہے وہ آپ کو کسی اور چیز میں نہیں مل سکے. جی بہت شکریہ صاحب. بلڈ دینا صدقہ جاریہ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی انہوں نے سنائی جو کہ ہم سب مسلمانوں پہ فرض ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. اس وقت ہمارے پاس ادھر ایک ڈونر موجود ہیں, انہوں نے ابھی بلڈ دیا. یہ ان سے پوچھتے ہیں کہ کیسا فیل کر رہے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کیا فیل کر رہے ہیں, کیا محسوس ہو رہا ہے بلڈ دے کے؟ بلڈ دے کے کسی کے نیکی کرنی چاہیے. جو نوجوان ہیں جو نہیں دیتے ان کو چاہیے کہ بلڈ دیں اور جو اللہ کی راہ پہ دیں, بلڈ دینا چاہیے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں, یہ ادھر بلڈ لینے کے لیے آئے ہیں اسار بلڈ بینک میں. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا یہ ان کا دعویٰ سچ ہے کہ ادھر فری آف کاسٹ بلڈ دیا جاتا ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم سر کیا حال ہے؟ الحمدللہ. سر کس کام سے آئے ہیں آپ؟ ہم یہاں پر بلڈ لینے آئے ہیں, دیتے بھی ہیں اور لیتے بھی ہیں بلڈ. کیا انہوں نے کوئی پیسے تو نہیں لیے آپ سے؟ نہیں کوئی, بالکل فری آف کاسٹ, کوئی پیسے نہیں ہیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ نوجوانوں کو؟ ہم یہی پیغام دینا چاہیں گے کہ اپنے خون کے بدلے کسی انسان کی جان بچانی اچھی بات ہے, تو اسی طرح بلڈ ڈونیٹ کیا کریں, ثواب ملتا ہے. بس یہ کہ بہت شکریہ سر. جاتے ہوئے میرا آخری سوال ہے آپ سے, ہمارا جو چینل ہے سیالکوٹ ٹائمز, اس کے بارے میں آپ کا کیا حال ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ جو لوکل چینل سٹارٹ ہوئے ہیں, کئی ایسے مدعے جو بڑے چینلز پہ کبھی پوچھے ہی نہیں تھے گئے اور ان کی کبھی تشہیر ممکن ہی نہیں تھی ہوئی, یہ لوکل چینلز کا ایک بہت بڑا اس میں ہاتھ ہے. اور آپ کا جو سیالکوٹ ٹائم چینل ہے اس کا الحمدللہ ورک بہت شاندار ہے, اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح سیالکوٹ کے جو مدعے ہیں ان کو اٹھاتے رہیں اور عوام کا بھلا اسی طرح کرتے رہیں. بہت شکریہ سر. شکریہ.